बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं, इसमें आज हम बात करेंगे अल्लाह के अस्माउल हुस्ना में से ये 40वां इसमें पाक है। और जिस तरह अल्लाह नेम ज़ाती नेम है, इसी तरह सिफ़ाती नामों में से देखा जाए तो ये 40वां इसमें पाक है और इसके बहुत से फ़ैज़ व बरक़ात हैं। और कुरान करीम में ये एक मरतबा या मुकीतो या अल मुकीतो दोनों तरीक़ों से पढ़ा जा सकता है। अगर इल्मुल आदाद में देखा जाए तो इसकी तादाद 550 बनती है और इसका जो अदद वैसे बनता है वैसे एक भी बनता है। ए रोज़ी देने वाले, सबको रोज़ी देने वाला परवरदिगार। इसके बहुत से फ़ज़ाइल हैं, बहुत सी इसमें खूबियाँ हैं। जैसे जैसे हम इसमें आपको आगाही देंगे, इंशाल्लाह आपके मसाइल का हल के लिए ये प्रोग्राम रखा है और आपको इसमें मसाइल का हल भी मिलेगा। जो जो परेशानियां हैं उन उलझनों को भी ज़ेर बहस लाएंगे ताकि आप लोग अपने मसाइल में, अपनी परेशानियों में इस प्रोग्राम से इस्तिफ़ादा कर सकें। यह आपके फ़ायदे का प्रोग्राम है, आपकी सोचों से बालातर आपको फ़ायदा होगा। आपका मकसद कोई भी हो, जायज़ मकसद को लेकर चलेंगे तो इसको 1000 मरतबा आप पढ़ते हैं तो आपको बहुत से फ़ायदे होंगे। और हर नमाज के बाद 100 मरतबा या 10 मरतबा भी पढ़ेंगे तो फिर भी आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मकसद पूरे होंगे। आपकी फसलें, आपके जानवर, उनके लिए भी अगर पानी दम करके उन्हें इस्तेमाल कराएंगे तो आपको बहुत सा इससे फ़ायदा पहुँच सकता है। अगर कोई प्यास की शिद्दत महसूस होती है, उसको कम करने का ये वजीफ़ा है। रोज़े में बाज़ औक़ात कुछ लोगों का पानी जो है वो कम हो जाता है, जिस्म के अंदर एक कैफियत बर्पा होती है। ऐसी सूरत में या लंबे सफ़र के अंदर आपको पानी मैसर नहीं आता या बदसकूनी उसमें महसूस करते हैं तो उस सफ़र के लिए पुरसकून बनाने के लिए ये वजीफ़ा 1009 मरतबा आपने पढ़ना है। और इसी तरह अगर नमाज का वक्त है तो नमाज के बाद 100 मरतबा या 10 मरतबा भी पढ़ें तो इसके बहुत से फ़ायदे होंगे। ये सारे वज़ाइफ अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ आप पढ़ें, इसमें बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचेगा। तो बच्चे ज़िद्दी हो गए हैं, बच्चे ज़िद करते हैं, ख़राबियाँ पैदा करते हैं, तो ऐसे बच्चों के लिए ये वजीफ़ा बहुत ही कारगर है। जो बच्चे ज़िद करते हैं, माँ बाप की बात नहीं मानते, घर में लड़ाई झगड़ा करते हैं और फसाद करते हैं, तो ऐसी सूरत में 550 मरतबा इल्मुल आदाद में जिस तरह इसका अदद निकाले गए हैं उन्हें पढ़ें तो इंशाल्लाह इससे बहुत सा फ़ायदा आपको पहुँचेगा और बच्चे ज़िद से बाज़ आ जाएंगे। उन्हें पानी दम करके पिलाएं और कोई मीठी चीज़ के ऊपर दम करके भी आप उन्हें खिला सकते हैं। और हर नमाज के बाद 100 मरतबा इसे पढ़ें अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। इसी तरह जिस्मानी क़ुव्वत में इजाफ़ा, जो बच्चे कमज़ोर होते हैं या जवान कमज़ोर होते हैं, जिन्हें भूख कम लगती है और वो बेचारे वेट लूज़ करते हैं, वेट कम होता चला जाता है, तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा 523 मरतबा या मुकीतो पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से इससे बहुत सा फ़ायदा होगा। इसका तरीक़ेकार आखिर में मैं बताऊंगा। अव्वल आखिर इसमें 11 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है। इसी तरह 10 मरतबा हर नमाज के बाद अगर पढ़ेंगे या 100 मरतबा पढ़ लें तो इंशाअल्लाह इससे मज़ीद फ़ायदा होगा। दिली तमन्ना पूरी होगी, हर किस्म की ख्वाहिशें आपकी वो बाहर आएंगी। आपकी जो दिली तमन्नाएँ उनके अंदर बेहतरी आएगी, मुश्किलें टलेंगी, परेशानियाँ टलेंगी और मुरादें पूरी होंगी। जो आप सोचेंगे इंशाल्लाह आपकी मुरादें बाहर आएंगी। जब इसको आप पढ़ेंगे 2440 मरतबा, 2440 मरतबा या मुकीत ये पढ़ेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आपकी जायज़ हाजात, नेक तमन्नाएँ पूरी होंगी। और इसको पानी पे भी दम करके पिएंगे तो बहुत सा आपको फैज़ान मिलेगा, जिस्म के अंदर मजबूती आएगी, स्ट्रेंथन आएगी और आपकी क़ुव्वत इरादी के अंदर बहुत सी ताकत आपको ये वजीफ़ा देगा, तवानाई देगा और बहुत सी चीज़ों के लिए ये वजीफ़ा कारआमद है और इससे बहुत से फ़ायदे पहुँचेंगे। ये एक मुजर्रब किस्म का अमल है। जब आप इसे करते हैं तो इससे बहुत से इंग्लिश में देखा जाए तो दी मेंटेनर इसको कहते हैं, यानी रोज़ी देने वाला और परवरदिगार जो हर कायनात में हर जगह रोज़ी को बांटता है और उसको भी देता है जो पत्थरों के अंदर है, उसे भी रोज़ी देता है और वही रोज़ी देने वाला है या मुकीत है। इसके अलावा कोई ऐसा मुकीत नहीं। छोटे छोटे जितनी सबकी बादशाहत ख़त्म हो जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो परवरदिगार अपनी मखलूक को रोज़ी देता रहेगा। जो कि
قائم رہنے والا ہے، ہمیشہ قائم رہنے والا. یہ زندگی تو ختم ہو جائے گی، لوگ بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن وہ ذات کبھی ختم نہیں ہوگی. وہ خالق کائنات ہے، مالک کائنات ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور رزق کی تقسیم میں بھی اس کا بڑا عمل دخل ہے. اسی کے توسط سے ساری رزق روٹی کا سلسلہ چلتا ہے. تو اسی طرح 10,000 مرتبہ اگر پڑھیں گے تو آپ کے رزق کے اندر بڑھوتی ہوگی. اتنا رزق آگے بہت زیادہ رزق بڑھتا جائے گا، اور اس میں کمالات آتے جائیں گے، اس میں مزید بہتریاں آتی جائیں گی. یہ وظیفہ رزق کی بڑھوتی کا بہت اعلیٰ ترین وظیفہ ہے. تو اس میں ظاہری اور باطنی فیض آپ کو ملے گا. ظاہر کا فیض، باطن کا فیض، دونوں طریقوں سے آپ کو رسپیکٹ معاشرے کے اندر ملے گی، عزت ملے گی. آپ کو رزق میں اضافہ در اضافہ ہوتا چلا جائے گا تسلسل کے ساتھ. جس طرح ایک کمپنی بنائی، دوسری بنائی، تیسری بنائی، چوتھی بنائی، اور کمپنی مختلف ممالک کے اندر ایسے لوگوں کی ہوگی جو اگر وہ اس وظیفے کو یا مقیتوں کو پڑھیں گے تو ان کے رزق کا پھیلاؤ مختلف جگہوں پہ ہوگا. مختلف جگہوں کے اندر سے انہیں رزق ملے گا، پیسہ ملے گا، دولت ملے گی، اور دولت مند ہوں گے، اور بہت سے ان کے سسٹم آگے پھیلتے چلے جائیں گے. جیسے جیسے اللہ رب العزت پوری کائنات میں ہر جگہ پہ، ہر ملک کے اندر، آسٹریلیا میں رزق دے رہا ہے، یو کے میں دے رہا ہے، پاکستان میں دے رہا ہے، انڈیا میں دے رہا ہے، دیگر ممالک دنیا کے، ساؤتھ افریقہ میں دے رہا ہے، مختلف کنٹریز جو ہیں، سعودی عرب میں دے رہا ہے. ہر جگہ کے اوپر رزق کا طریقہ کار، اس کی ونڈ جو ہے اس کے حساب سے، پروردگار کے حساب سے. وہی رازق ہے، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے. تو یہ ظاہر و باطن کی روشنی کے لیے اگر آپ اسے پڑھتے ہیں 55 ٹائم ہر نماز کے بعد تو بہت سا اس میں فائدہ ہوگا. اسی طرح دم کیا ہوا پانی کو لے کے اگر اس کو کسی بھی جگہ ڈالتے ہیں، کسی درخت کے اندر، تو اس میں درخت کے بہت زیادہ اس کے اندر جھاڑ ہوگا، بہت سی بہتری ہوگی، ہرا بھرے فصلیں ہوں گی، فصلوں کے اندر کیڑا نہیں لگے گا. اگر آپ اسے 1000 مرتبہ پڑھتے ہیں اور ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ کے جو ہے دم کیا ہوا پانی اگر زیر کر لیتے ہیں، یا اس کو ایک کوزے میں رکھ کے پی لیتے ہیں، تو اس میں آپ کی بیماریاں بھی صحیح ہو سکتی ہیں، آپ کی مشکلات بھی صحیح ہوتی ہیں، آپ کی پریشانیاں بھی صحیح ہوں گی، اور ساتھ ساتھ پودوں کے لیے، فصلوں کے لیے یہ بہت ہی مجرب قسم کا عمل ہے. اور 100 مرتبہ پھر اسے ہر نماز کے بعد پڑھیں گے تو اس سے بہت سے فائدے آپ کو پہنچیں گے. پھر آخری دیکھیں جی، یہ 4420 اگر دفعہ آپ پڑھتے ہیں تو آپ کی مشکلات چاہے جیسی بھی ہوں، مشکلوں کے پہاڑ ہوں، پریشانیوں کے پہاڑ ہوں، وہ سب ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. آپ کے مسائل حل ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. بڑا یہ مجرب قسم کا عمل ہے، آپ بڑے حیران کن کیفیت پیدا کرنے والا عمل ہے. اور یا مقیتو، اس کو جیسے جیسے آپ پڑھتے ہیں آپ کے مشکلوں کے جو بند لگے ہوئے ہیں، مشکلات کی رکاوٹیں جو لگی ہوئی ہیں، بڑی بڑی ہرڈلز جو لگی ہوئی ہیں آپ کے معاملات میں، ایسے کھلتی جائیں گی جس طرح کوئی چیز جھٹکے سے کھلتی ہے. یا مقیتو آپ کے رزق کے راستے کھول دے گا، اور مشکلات جو ہیں مشکلات نہیں رہیں گی. ہر میدان کے اندر اگر آپ نے ترقی کرنی ہے تو پھر یا مقیتو آپ کا بہت بڑا سورس ہے، جس سے آپ بہت سی باتیں، اپنی دلی تمناؤں کو پورا کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو چاق و چوبند کر سکتے ہیں. تو ایسی صورت میں 4420 ٹائم پڑھیں، اور 1000 دفعہ بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اور آپ چاہتے ہیں کوئی اپنی من پسند کی کوئی جاب ملے، من پسند کی کوئی ایسا سسٹم ملے، تو یہ بھی اس سے ممکن ہے. اس کو پڑھنے کے لیے 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، سلام پھیرنے کے بعد 11 دفعہ درود شریف، اور باقی اپنے مقاصد کے مطابق ایک ایشو جیسے میں نے ڈسکس کیا اس کو پڑھیں. پھر 11 دفعہ درود شریف پڑھ کے پھر اللہ کے آگے رو کے دعا اپنی حاجات و مناجات خشوع و خضوع کے ساتھ پیش کریں، اور اجر و ثواب کے لیے اس کلپ کو آگے بھی پہنچائیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچے، اور اس کیفیت سے لوگ استفادہ کر سکیں. کیونکہ یہ قرآن کریم کی طاقتوں کا ایک گلدستہ ہے. اس گلدستے کو جیسے جیسے آپ آگے بڑھائیں گے تو آپ کو اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے گا، اگلے لوگوں کو بھی ملے گا. اگر کوئی مشکل پیش آئے تو پھر دیے گئے نمبروں کے اوپر آپ ڈاکٹر رانا ثناء اللہ خان اسپریچول لیڈر سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور لائیو کال کا حصہ بھی بن کے فائدہ لے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، نئی ویڈیو کے